मेरा नाम हया है। अपनी दूसरी नई नवेली दुल्हन को छोड़कर आज जब तो माँ बाप मेरा शोर घर आया, वो मेरे कमरे में ही अलग सोफे पर सोता था। जब मैं उसे जबरदस्ती उसकी बीवी के कमरे में जाने का कहा तो सुबह उठकर देखा वो बाहर लेटा था। मगर तेरा नाम दिल रख दिया दिसंबर 8, 2 माह बाद। वो अप्रैल के दिन थे। मौसम की ठंडक कम हो रही थी और हद बढ़ती जा रही थी। मौसम बदल चुका था, लेकिन नवीद हाउस के हालात वैसे ही थे। ना कुछ बदल सकता था और ना ही बदला। हासिम अपने और दिया की शादी के दूसरे दिन ही वापस इस्लामाबाद चला गया था और अब पूरे 2 माह बाद लौटा था। तो वैसा ही था। दिया के लिए सर्द और हया को नम आंखों से देखता हुआ दिया उन 2 माह में वैसे ही हो गई थी जैसे कि हया थी। शोकजदा सी, क्योंकि वो सुहागन होकर भी सुहागन नहीं थी और उसका रवैया हया के लिए हैरानी का बायस था, क्योंकि हया के साथ वो ना लड़ी थी और ना ही रवायती सौगनों वाली चपकलश पाली थी, बल्कि वो खामोशी से उसके काम बांटती रहती थी या काम करती हुई हया को यकटक देखते जाती थी। आज भी हया धोए हुए बट कपड़े तार से उतारने के बाद तख्त पर बैठी तय कर रही थी। जब उसने खुद पर नजरों का हसार महसूस किया तो जान लिया कि आज भी दिया जमशेद उसके चेहरे को तक रही है। उसका ये तकना हया को कभी कभार उलझा देता था। क्या जाने दिया उसके चेहरे पर क्या खोजती रहती थी और पूछने पर सच झटक कर मुस्कुरा देती थी। क्या मैं आज सवाल कर लूं तो क्या मुझे आज मेरे सवाल का जवाब मिलेगा? उसने मुस्कुराकर धीमी आवाज से पूछा। आपका चेहरा देखती हूँ तो मोहब्बत को देखना चाहती हूँ जो सिर्फ आपके चेहरे पर रोशन है। कितनी खुशकिस्मत होना आपके। हासिम नवीद आपसे मोहब्बत करता है। हाय, इस लहजे में कितनी हसरत थी। दिया की आंखें डुबाई के वो जो दिया को खुशकिस्मती लग रही थी वो उसके नजदीक बदकिस्मती थी। मत देखा करो मेरे चेहरे को। लगता खूबसूरत है मगर बड़ा बदसूरत है। लगता खुशकिस्मत है मगर बड़ा बदकिस्मत है। मोहब्बत भी कितनी अजब शय है ना, कि किसी के लाड उठाने की चाह रखना, किसी को आंख उठाकर भी नहीं देखता। नहीं या आप बदकिस्मत नहीं हो। अरहम भाई आपके लिए मर गए तो उमर सुल्तान आपके लिए जमाने से लड़ गया और हासिम नवीद जान हथेली पर रखकर आपको पेश करता है। भला मोहब्बत जिस पर मेहरबान हो वो बदकिस्मत कैसे हो सकता है? उसके अपने दुख थे, हया के दुख से कोसों दूर। तंज कर रही हो? उसका हसरत भरा दुख हया को तंज की आमजिश लिए हुए लगा था। नहीं, मैं आप पर रश्क कर रही हूँ। उसने नफी में सर हिलाया था। मुझसे पूछो मोहब्बत जिस पर मेहरबान हो उससे बड़ा बदकिस्मत कौन होता है? मैं मोहब्बतों की चाह नहीं की थी, मैंने बस मोहब्बत चाही थी और सिर्फ ये एक चाह ले डूबी मुझे। मुझे मुझे मोहब्बत ले डूबी। मुझे खुशकिस्मत ना कहो, बड़ी तकलीफ होती है। मुझे उसने तय किए हुए कपड़े उठाए और अपने कमरे में चली आई। दरवाजा खोलो तो सबसे पहले नजर बेड पर पड़ती जहां वो सो रहा था। वो 2 माह बाद कल ही आया था। कमरे में पंखा पूरी रफ्तार से चल रहा था। हिया ने कपड़े अलमारी में रखे और उसकी सराहनी जा खड़ी हुई। वो पुरसकून सा सो रहा था। जब जागता था तो बड़ा बेचैन नजर आता था। मोहब्बत का सुकून सबको बर्बाद कर देता है। कोई नम आंखें लिए हासिम का मुंतजिर था तो कोई हासिम की निगाहें उसके गिर्द घूमती रहती थी। वो कमरे का दरवाजा बंद करती पलट गई। रात अपनी तमाम तर तारीखियों समेत शाकला पर उतर चुकी थी और नवीद हाउस के किचन में हया और दिया काम में मसरूफ थी। शाइस्ता बेगम तख्त पर विराजमान टीवी देखने में मगन थी। हासिम कहीं बाहर गया हुआ था। हिया और दिया ने खाना बनाकर शाइस्ता बेगम के तख्त के आगे दस्तरखान बिछाया। अब दोनों खाने के बर्तन ला ला कर रख रही थी। हया जग में कूलर से पानी डाल रही थी कि जब हासिम घर के गेट से अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में कुछ इनवलप जैसा था और चेहरे पर परेशानी सोचकर लकीरें उसके साथ नुमाया हो रही थी। हया ने उसके पुरसोच चेहरे और परेशान चाल को देखा तो कुछ पल के लिए परेशान हो गई। हासिम बिना किसी तरफ देखे सीधा कमरे में गया और जब वो वापस आए तो हशाश बशाश था और हाथ खाली थी। खामोशी माहौल में चारों ने खाना खाया और उसके बाद जैसे ही याद खान से बर्तन समेटने लगी उसे हासिम की आवाज आई। हया जरा मेरी बात सुनो। वो कहकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। मैं खान समेट कर आती हूँ, आप जाओ या मैं समेट लूंगी। दिया की नम आवाज उसकी कानों में पड़ी थी। उसने एक गहरी सांस ली और हासिम के पीछे ही चली गई। वो कमरे में दाखिल हुई तो देखा कि वो कमरे में टहल रहा था और हाथ में वही कुछ देर पहले वाला इन्वेलप था। हया को देखकर जैसे उसने जबरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश की थी। उसका हर अंदाज बता रहा था कि कुछ बात है जो हासिम को परेशान कर रही है।
وہ کہہ ہی نہیں پا رہا تھا۔ حیا نے کچھ پل اس کے بولنے کا انتظار کیا اور پھر اس کے چہرے پر جھلکتی پریشانی کو بھی پسے پشت ڈال کر دیا کو اصل یہ سامنے ہوئی تھی۔ تمہیں پتا ہے تم 2 ماہ بعد آئے ہو، وہ 2 ماہ سے تمہاری شکل دیکھنے کو ترس گئی ہے۔ تم سے شادی کے بعد میں 1 سال بعد آیا تھا، کیا تم بھی میری شکل دیکھنے کو ترس گئی تھی؟ وہ الٹا استفہامیہ ہوا تھا۔ مجھے اور دیا کو کمپرومائز نہ کرو، وہ تم سے محبت کرتی ہے، وہ ذرا غصے سے بولی۔ یہ تو کمبخت محبت کے مسئلہ ہے، ہمیں جس سے ہوتی ہے اسے ہم سے محبت نہیں ہوتی۔ دیا کی آنکھوں سے بہتا دکھ عاصم کے لہجے سے جھلکنے لگا تھا۔ وہ تمہاری بیوی ہے، تمہاری ماں کی پسند سے آئی ہوئی ہے، کسی قتل کے بدلے نہیں آئی وہ۔ حیا نے دیا کی وکالت کرنی چاہی تھی، اسے دیا کا دکھ پریشان کرتا تھا۔ تم بھی بیوی ہو میری، میری پسند ہو تم، اور وہ جو ایک دوسری آئی ہے نا، وہ میرے دل کے قتل کے بدلے آئی ہے، عجیب دکھ سے۔ ذرا سا انسان بدل دیتے تو ایک جیسے تھے۔ نکلو تم میرے کمرے سے، حیا نے دو ٹوک انداز میں کہا تو وہ حیرانی سے اسے دیکھنے لگا۔ کیا؟ میں نے کہا نکلو میرے کمرے سے اور باہر جا کر تخت پر بیٹھو، ابھی وہ چائے بنا کر دے گی تو پی کر اس کے کمرے میں چلے جانا، اور جب تک یہاں ہو میرے کمرے کے پاس بھی نظر نہ آؤ مجھے۔ وہ سخت لہجے میں بولی۔ اچھا چلا جاتا ہوں، پہلے کچھ دکھانا ہے تمہیں، دیکھ لو پھر چلا جاؤں گا، کیونکہ اس کے بعد تمہیں رونے کے لیے تنہائی درکار ہوگی۔ اس نے انویلپ کھولا تو اس کے اندر سے لکڑی کا بنا ایک خوبصورت کارڈ نکلا۔ حیا نہ سمجھی سے اس کے ہاتھ میں موجود کارڈ کو دیکھا، جسے اس نے کھول کر یا کی طرف بڑھا دیا۔ حیا نے نہ سمجھی سے اسے پکڑا، لیکن پھر اس کے ہاتھ کانپنا تھا، آنکھیں ساکت ہوئی تھی کہ اس پر لکھے لفظ کاٹ کر لے گئے تھے اسے۔ کشمالہ جہانگیر ویڈز ود عمر سلطان۔ وہ لڑکھڑائی تھی اور پھر اس کے ہاتھ سے کارڈ چھوٹ کر کارپیٹ پر جا گرا۔ آنکھوں کے سامنے یکدم اندھیرا چھانے لگا تھا اور دماغ میں ماضی انگڑائی لے کر اٹھنے لگا تھا۔ دل میں محبت کی میت پر بین سنائی دیے اور بے یقینی نے آنکھوں سے آنسو بہا دیے۔ اس نے پٹی پٹی آنکھوں سے عاصم کی طرف دیکھا، جس کی اپنی آنکھیں حیا کی تکلیف پر نم ہو رہی تھیں، لیکن حیا کو یہ سب سہنا تھا، خود ہی برداشت کرنا تھا۔ وہ اسے روتا ہوا چھوڑ کے کمرے سے نکل آیا تھا اور شائستہ بیگم کے ساتھ تخت پر بیٹھ گیا تھا۔ دیا سے چائے کا کپ پکڑا کر حیا کے کمرے کی طرف بڑھ جانے لگی تو اس نے روک دیا، اور اس وقت چائے پینے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ دیا سمجھی نہیں تھی، وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ٹھیک تھی، تو اچانک پوزیشن خراب کیوں ہو گئی؟ اس بات میں سر ہلاتے وہ چائے لیے واپس کچن میں چلی گئی اور عاصم کی نگاہیں دروازے پر ٹھہر گئیں۔ وہ وہاں بیٹھے ہوئے بھی جان سکتا تھا کہ اندر وہ ہچکیوں سے رو رہی ہے۔ محبت سے ہوئی نفرت، تیری بے وفائی سے شکستہ دل ہوا میرا ہی تیری یوں جدائی سے۔ وہ گھٹنوں میں سر دیے کب سے ایک ہی پوزیشن میں بیٹھی تھی، آنکھوں سے بہتا سمندر خشک ہو چکا تھا۔ اب اسے وہ تمام وعدے یاد آ رہے تھے جو اس سے کیے گئے تھے۔ عمر سلطان نے کہا تھا یا تم سے بچھڑوں گا تو مر جاؤں گا، اور کیا ہی سچ کہا تھا، مجھ سے بچھڑ کر میری ہی بہن پر مر مٹے۔ اس کی سرگوشیاں کمرے میں گونج رہی تھیں، اور مجھے آ کے دیکھو، میں زندہ ہوں مگر کسی حالت میں، اور ایک سانس لیتے وجود میں مر چکے دل کے ساتھ ہوں میں، اور تم جو کہتے تھے کہ تمہیں چھوڑوں گی تو خوش کر لوں گا، اور اب تم مجھے ہی مار ڈالا ہے۔ میں لڑ رہی تھی حالات سے، یہ کبھی تو سازگار ہوں گے اور ہم ملیں گے، لیکن تم نے تو اچھے وقت کا انتظار ہی نہیں کیا، تم نے اپنے لیے اچھا وقت خرید لیا۔ اس کی دھیمی آواز پیش بڑھ کر اونچی ہو جاتی تھی اور پھر وہ دوبارہ آہستہ آہستہ شروع ہو جاتی تھی۔ اس کا صدمہ پہنچا تھا، اس کو شوق لگا تھا کہ بھلے وہ عمر سلطان کی نہیں تھی، لیکن ایک مان تھا کہ عمر سلطان اس کا ہے۔ لیکن اب یہ مان بھی ریزہ ریزہ ہوا تھا اور ساتھ وہ بھی بکھر گئی تھی۔ اس کی گھٹی گھٹی سی سسکیاں ساری رات کمرے میں گونجتی رہی۔ ایک کمرے کی فاصلے پر وہ بھی ساری رات سو نہیں پایا تھا۔ شائستہ بیگم کے تخت پر لیٹا وہ رات بھر اس کی سسکیوں سے بے چین رہا تھا، لیکن وہ اسے جا کر چپ کروانا نہیں چاہتا تھا۔ وہ اسے سارے دکھ آنسو بہا دینا چاہتا تھا کہ وہ ہمت پکڑے اور اس ہمت کے ساتھ وہ کشمالہ جہانگیر اور عمر سلطان کی شادی میں شریک ہو۔ جاری ہے۔